दोस्तों आज बेंगलुरु के लिए एक खास दिन रहा, एक बड़ा दिन रहा। रियासत कर्नाटक के अमीर शरीयत दुवम मौलाना मुफ्ती अशरफ अली बाकवी रहमतुल्लाह अलैह की सवाने उम्री बायोग्राफी का आज शानदार पैमाने पर इजरा अमल में आया। दारुल उलूम सबीलुर रशाद के ऐवान अबू सऊद में रस्म रोनुमाई की यादगार पुरवकार तकरीब मुनअक़द हुई। यहाँ मजहबी और सियासी रहनुमाओं का खूबसूरत इम्तजाज देखने को मिला। दोस्तों अमीर शरीयत मरहूम मुफ्ती मोहम्मद अशरफ अली के शागिर्द मौलाना वसीम अहमद सालिक रशादी ने मसलसल 6 साल की मेहनत के बाद इस नायाब किताब को लिखा है, इस सवाने उम्री को लिखा है और मुल्क की एक अजीम शख्सियत पर लिखी गई इस बायोग्राफी को यसार महरोज खान ने पब्लिश किया है। यसार महरोज खान गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका 5 गारंटीज इम्प्लीमेंटेशन अथॉरिटी के वाइस चेयरमैन हैं। यसार महरोज खान की कोशिश व काविश से हुए इस यादगार जलसे में वजीर तवानाई सर्वज्ञा नगर के एमएलए केजे जॉर्ज, राज्यसभा के नए रुकन साबिक मरकजी वजीर के रहमान खान के फर्जंद मंसूर अली खान, एमएलसी और चीफ व्हिप सलीम अहमद, साबिक रियासती वजीर आर रोशन बेग, केपीसीसी के वाइस प्रेसिडेंट मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ, साबिक मरकजी वजीर सीएम इब्राहिम के फर्जंद सीएम फैज और भी कई सियासी व समाजी शख्सियात मौजूद थीं। सबों ने अमीर शरीयत मरहूम मुफ्ती अशरफ अली की खिदमत, रहनुमाई, करम फरमाई को याद किया और कहीं न कहीं इस एहसास को उजागर करने की कोशिश की कि मौजूदा दौर में मुफ्ती अशरफ अली बाकवी जैसी रहनुमाई की मिल्लत को अशद ज़रूरत है। जी हाँ, मिल्लत में तरक्की के लिए, मिल्लत में इत्तेहाद के लिए मरहूम मुफ्ती अशरफ अली बाकवी जैसी रहनुमाई की अशद ज़रूरत है। तमाम ने ये उम्मीद जाहिर की कि मुफ्ती अशरफ अली साहब की हयात व खिदमत पर तहरीर की गई ये किताब अशरफुत्तिस्कार एक मशाल राह साबित होगी। तो दोस्तों आज बतारीख 28 जून 2026 बरोज़ इतवार दारुल उलूम सबीलुर रशाद के ऐवान अबू सऊद में ये यादगार प्रोग्राम हुआ। सबीलुर रशाद के उस्ताद मौलाना कारी मोहम्मद सिराजुद्दीन रशादी की सदारत में ये जलसा हुआ और मुफ्ती अशरफ अली साहब के फर्जंद दारुल उलूम सबीलुर रशाद के मोहतमिम नौजवान आलिम दीन मौलाना अहमद समाल सऊदी रशादी ने इस जलसे की निजामत फरमाई। तो दोस्तों चलिए सुनते हैं इस यादगार जलसे के जरिए मजहबी और सियासी रहनुमाओं ने मुल्क व मिल्लत को क्या पैगाम दिया। जुनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्रिया करना चाहता हूँ। अल्लाह ने मुझे हिंदुस्तान के एक अजीम शख्सियत मुफ्ती अशरफ अली साहब की किताब को पब्लिश करने का अल्लाह मुझे ये मौका दिया। मुफ्ती साहब के बारे में अगर बात करना है तो मैं बहुत छोटा आदमी बोल के मैं समझता हूँ। मुफ्ती साहब की शख्सियत सिर्फ हमारे कौम के लिए नहीं, कर्नाटक के सियासत के लिए, हिंदुस्तान के सियासत के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल थी। जब भी मैं मेरा एक्सपीरियंस बोलना चाहता हूँ, जब भी हम मुफ्ती साहब की सूरत के ऊपर नजर डालते थे हमको एक अजीब सुकून मिलता था। जब मुफ्ती साहब से हम मुसाफा करते थे तो एक सुकून मिलता था। इसी तरह जब मुफ्ती साहब के साथ जाके हम बैठते थे तो एक अजीब एक सुकून हमको मिलता था। ये शख्सियत मुफ्ती साहब की थी। मुफ्ती साहब सिर्फ इस अरबिक कॉलेज में इस्लामिक स्कॉलर बन के वो उनका कंट्रीब्यूशन जितना बड़ा है उससे ज्यादा हमारे कर्नाटक के सियासती जो रिप्रेजेंटेटिव, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स जो है, बिजनेसमैन हैं, गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स हैं, जो भी
जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, इनके लिए वो एक गाइड है। वो हमको गाइड हर मौके में, हर इश्यू में वो हमको गाइड कर रहे थे। सो मैं आज इस जलसे में यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, आने वाले दिनों में जो मुफ्ती अशरफ अली साहब का जो एक गाइडेंस जो कर्नाटक के सियासत में हो या हमारे कर्नाटक के सोशो इकोनॉमिक और एजुकेशन जो भी सेक्टर में हो, उनका जो एडवाइस, उनका जो कन्नड़ा में मार्गदर्शन उनके जो बोलते हैं, ये ऐसा ही चलना चाहिए। इसके लिए उनके ऊपर मौलाना वसीम साहब एक किताब, उनकी बायोग्राफी लिखकर हैं। इंशाल्लाह जो मुफ्ती साहब जो हमको रास्ता दिखाते थे, उस रास्ते पे चलने के लिए हम सब कोशिश करें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। ನಮ್ಮ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷದ ವಿಚಾರ ನಾನು ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗೋದಿಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ಮುಫ್ತಿ ಸಾಹೇಬರು ಬಹಳ ಒಳ್ಳೆಯವರಾಗಿದ್ದರು. ಬಹುಶಃ ಇಷ್ಟೊಂದು ಥಿಕ್ಲಿ ಪಾಪ್ಯುಲೇಟೆಡ್ ಇರೋ ಏರಿಯಾದಲ್ಲಿ ನಾವೇನಾದರೂ ಒಳಗಡೆ ಅರಬಿ ಕಾಲೇಜ್ ಒಳಗಡೆ ಬಂದರೆ ಇಲ್ಲಿಯ ವಾತಾವರಣ ತುಂಬ ಶಾಂತಿಯ ವಾತಾವರಣ ಆಗಿತ್ತು, ಒಳ್ಳೆ ಚೆನ್ನಾಗಿತ್ತು. ಬಹುಶಃ ಇಂಥ ಒಂದು ಇದನ್ನ ಇವತ್ತು ಅರಬಿ ಕಾಲೇಜವರು ಕಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಬಹುಶಃ ಅದು ತದನಂತರ ಸಮೇತ ನಮ್ಮ ಸಗೀರ್ ಅಹಮದ್ ಮುಫ್ತಿಯವರು ಸಮೇತ ಇಲ್ಲಿ ಗುರುಗಳಾಗಿದ್ದರು. ಅವರು ಸಮೇತ ನನಗೆ ಸಂಪೂರ್ಣವಾದ ಬೆಂಬಲವನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದರು. ಪ್ರತಿಯೊಂದು ವಿಚಾರದಲ್ಲಿಯೂ ಅವ್ರು ನನಗೆ ಏನು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಅದನ್ನೆಲ್ಲ ನಾನು ಮಾಡುವಂಥ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿಕೊಂಡೇ ಬಂದಿದ್ದೀನಿ. ನಾವು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಧರ್ಮದವರು ಇರ್ಬೋದು, ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಜಾತಿಯವರು ಇರ್ಬೋದು, ಆದರೆ ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮ ಗ್ರಂಥಗಳು, ಅದು ಕುರಾನ್ ಇರಲಿ, ಬೈಬಲ್ ಇರಲಿ, ಭಗವದ್ಗೀತೆ ಇರಲಿ, ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮ ಗ್ರಂಥಗಳು ಒಳ್ಳೆಯದನ್ನೇ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಜನರಿಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿ, ಕಷ್ಟದಲ್ಲವರಿಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿ ಎಂಬುದಾಗಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಬಹುಶಃ ಇತ್ತೀಚೆಗೆ ನಾನು ಕ್ರೈಸ್ತರಾದರೂ ಸಮೇತ ಕುರಾನಲ್ಲಿ ಮದರ್ ಮೇರಿಯ ಬೈಬಲಿಗಿಂತ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಮದರ್ ಮೇರಿಯ ವಿಚಾರ ಹೇಳಿದ್ದು ಕುರಾನಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ್ರು. ಅದಕ್ಕೆ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಯಾವ ಧರ್ಮ ಗುರುಗಳಾಗಲಿ, ಧರ್ಮಕ್ಕಾಗಲಿ ಗೌರವ ಕೊಟ್ಟರೆ ಬೇರೆಯವರು ಸಮೇತ ನಮ್ಮ ಧರ್ಮಕ್ಕೆ ಗೌರವ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಎಂಬ ಒಂದು ಮಾತಿದೆ. ಅದರ ಪ್ರಕಾರ ಇವತ್ತು ನಾವು ನಮ್ಮ ಸರ್ವಜ್ಞ ನಗರ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಜಾತಿಯವರಿದ್ದಾರೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಮುಸ್ಲಿಮರು ಹೆಚ್ಚಿದ್ದಾರೆ, ಹಿಂದೂಗಳಿದ್ದಾರೆ, ಕ್ರೈಸ್ತರಿದ್ದಾರೆ, ಜೈನ್ ಇದ್ದಾರೆ, ಪಂಜಾಬ್ ಇದ್ದಾರೆ, ಬುದ್ಧಿಸ್ಟ್ ಇದ್ದಾರೆ. ಇವತ್ತು ನಾವೆಲ್ಲ ಅಣ್ಣ ತಮ್ಮಂದಿರಾಗಿ ಬಾಳ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಬಹುಶಃ ನಾನಿಲ್ಲಿ ಶಾಸಕರಾಗಿ ಬಂದಾಗ ನಮ್ಮ ಟ್ಯಾಡರಿ ರೋಡ್ಗಾಗಿ ಗೌರಿ ಗಣೇಶ ಹಬ್ಬದ ಪೊಸಿಷನ್ ಹೋಗ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ಅದು ದೊಡ್ಡ ಪೊಲೀಸ್ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಎಲ್ಲ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ರು. ಅದ್ರಲ್ಲಿ ಕೆಲವರೊಂದು ಭೀತಿಯನ್ನು ಹುಟ್ಟಿಸ್ತಾ ಇದ್ರು. ಆದರೆ ಈಗ ನಾನು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ, ಇವತ್ತು ಹೋಗುವಾಗ ಎಲ್ಲ ಮಸೀದಿಯಿಂದ ಇವತ್ತು ಆ ಪೊಸಿಷನ್ಗೆ ಇದು ಗೌರಿ ಗಣೇಶ ಹೋಗುವಾಗ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಮಜ್ಜಿಗೆ ಕೊಟ್ಟು ಇವತ್ತು ಜ್ಯೂಸ್ ಕೊಟ್ಟು ನೀವು ಬರಮಾಡೋದು ನೋಡಿದ್ರೆ ನಾವೆಲ್ಲ ಅಣ್ಣ ತಮ್ಮಂದಿರಾಗಿರ್ತೀವಿ. ನಮ್ಮ ಧರ್ಮ, ನಮ್ಮ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾವು ಭಕ್ತಿ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ಆದರೆ ಬೇರೆ ಧರ್ಮ ಗುರುಗಳನ್ನು ನಾವು ದ್ವೇಷಿಸೋದು ಬೇಕಾಗಿಲ್ಲ. ನಾವು ಅಣ್ಣ ತಮ್ಮಂದಿರ ಇರೋಣ ಎಂಬ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಿ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯ ಗುರುಗಳ ಮಗ ಇವತ್ತು ಅಹಮದ್ ಸಿಬಾದ್ ಅಸಾದಿ ಅವರು ಇವತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಗುರುಗಳಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಒಂದು ಅರಬಿ ಕಾಲೇಜು ಇಡೀ ಭಾರತ ದೇಶಕ್ಕೆ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ಇಲ್ಲಿ ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚಕ್ಕೆ ಮೌಲವಿಗಳಿಗೆ ಟ್ರೈನ್ ಮಾಡಿ ಕಲಿಸುವಂತ ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಬಹುಶಃ ಇಲ್ಲಿ ಸಮೇತ ನಿಮ್ಮ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಕೋರ್ಟ್ ಸಮೇತ ಇಲ್ಲಿ ನಡೀತಿದೆ. ಎಲ್ಲ ಏನೇ ಇದ್ರೂ ಸಮೇತ ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಮುಫ್ತಿಯವರು ಅದಕ್ಕೆ ಒಂದು ತೀರ್ಮಾನ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಈ ರೀತಿಯ ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸಗಳು ನಮ್ಮ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ನಡೀತಾ ಇದೆ ಎಂಬ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಿ, ನಮ್ಮ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯಜಿಯವರು ಸಮೇತ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿ ಆಗಿದ್ದಾಗ ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಎಲ್ಲ ಬೆಂಬಲವನ್ನು ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರಿಗೆ ಸಮೇತ ಹೆಚ್ಚಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಅದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಶಿವಕುಮಾರ್ ಅವರು ಕೊಡ್ತಾರೆ ಎಂಬ ಮಾತನ್ನು ನಾನು ನಿಮಗೆ ಹೇಳಿಕೊಂಡು, ಬಹುಶಃ ನನಗೆ ಈ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟು ತಮಗೆ ವಂದಿಸಿ, ನಾನು ನಮ್ಮ ಮನ್ಸೂರ್ ಅಲಿ ಖಾನ್ ಅವರು ಯಂಗ್ಸ್ಟರ್ ಈಗ ತಾನೇ MP ಆಗಿದ್ದಾರೆ. ಅವ್ರ ತಂದೆ ಬಹುಶಃ ಹಲವಾರು ವರ್ಷಗಳ ಕಾಲ MLC ಆಗಿ ಇದರಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ರಾಷ್ಟ್ರ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಮಂತ್ರಿಯಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದವರು. ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಪ್ರಿಯ ಅವರು ಇದ್ದಾರೆ.
ಬಹುಶಃ ಅವರಿಗೂ ಮತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಒಬೇದುಲ್ಲಾ ಶರೀಫ್ ಅವರು ಬಹುಶಃ ಆ ಕಾಲದಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಮತ್ತೆ ಹೆಚ್ಚು ಎಲ್ಲ ಗುರುಗಳು ಇದ್ದೀರಾ, ದಯವಿಟ್ಟು ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು. ಸಲೀಂ ಅವರು ಇದ್ದಾರೆ, ಎಲ್ಲ ಗುರುಗಳು ತಾವು ಇದ್ದೀರಾ. ತಮಗೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಗೌರವವನ್ನು ಕೊಟ್ಟುಬಿಟ್ಟು ತಮ್ಮ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ಬೇಡ್ತಾ ನನ್ನ ಭಾಷಣಗಳನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತೀನಿ. ಜೈ ಹಿಂದ್. मुबारकबाद देना चाहता हूँ जनाब वसीम साहब को, उन्होंने जो बुक को लिखा है और मेहर उस्ताद साहब जो इसको पब्लिश किया। स्टेज पे बैठे हुए हमारे नए राज्यसभा के मेंबर मंसूर अली खान साहब, गूगल शरीफ साहब और स्टेज पे बैठे सारे हमारे मेहमान, जब भी यहाँ आता हूँ तो हज़रत याद आती है। इस इदारे को बढ़ाने में हज़रत अशरफ साहब को बहुत बड़ा योगदान है। जब पहले आते थे यहाँ इस वक्त बिल्डिंग्स वगैरह हमारे को दी, लगातार कोशिश के बाद इस इदारे को इतनी अच्छी तरह से बढ़ा। उनका एक विजन था और मिशन था। जब भी कुछ बोलते थे तो हर एक आदमी इसके बारे में सोचते थे, समझते थे, कुछ फॉलो करते थे। आज उनके नाम पे आज बुक रिलीज किया गया है। आप सब लोगों को उनके बताए रास्ते पे चलना है और खासतौर तालीम पे बहुत ध्यान देते हैं। जब भी कोई भी प्रोग्राम होता तो पहले जो है नौजवानों को कहते थे, सब बुजुर्गों को के नौजवानों को के जब तक हमारे बच्चे नहीं पढ़ते तब तक खौफ गायब करना बहुत मुश्किल है। मौलाना कहते हुए उनको याद करते हुए इस इदारे को बढ़ाने के लिए जो भी हो सकता है पूरी तरह हम लोग आपके साथ में हैं और हजरत बताए हुए रास्ते पे हम आपको चलना है और कौम की तरक्की के लिए हम सब मिलकर काम करेंगे। अस्सलाम। आज न्याय ये एक ऐसा मौका है, मुफ्ती मौलाना अशरफ अली साहब को मैं बचपन से देखता आ रहा हूँ। हमारे वालिद रहमान खान साहब जब से उनका सियासी दौर शुरू हुआ, मुफ्ती साहब के साथ वो हमेशा उनका एक पर्सनल रिश्ता था। जब वो एमएलसी हो, राज्यसभा हो, मैं मुफ्ती साहब को बचपन से देखा हूँ। मुफ्ती साहब में कौम के लिए एक दर्द था, कौम के लिए एक फिक्र थी और उनकी शख्सियत ही इतनी अच्छी थी कि वो बहुत काम रहते थे, बहुत उनका मिजाज ही बहुत काम नेचर था उनका, मगर इतना सोचते थे। मैं एक चंद उबैदुल्ला शरीफ साहब जानते हैं, ये किताब में कवर किया गया है, मुझे पता नहीं है। 2013 में जब प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह साहब एक मीटिंग बुलाए उलेमा की दिल्ली में, हमारे वालिद माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्टर थे। प्राइम मिनिस्टर से चंद सवालात मुफ्ती साहब किए, जो प्राइम मिनिस्टर खुद उनकी स्पीच में मुफ्ती साहब का नाम लेके उसके बारे में बोले ये ऐसे सब्जेक्ट और टॉपिक उठाए हैं
मुफ्ती साहब की इतनी तारीफ हुई वहां पर। फिर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड हो, मिली काउंसिल हो, मुफ्ती साहब का बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और जब भी कौम और मिल्लत के बारे में कुछ भी सवाल आता, इशू आता, इतनी अच्छी तरह से मामले को समझते, और सारे सियासतदान जब भी उनके पास आते कोई ना कोई उनसे एक सल्यूशन निकलता, और कुछ भी सल्यूशन नहीं निकला तो भी मुफ्ती साहब के साथ बैठने ही सही, उनकी शख्सियत इतनी अच्छी थी, सुकून मिलता और सुकून से लोग सोच के एक सल्यूशन आ जाता। मेरा कहने का मतलब यह है, जब भी मुफ्ती साहब थे अरबी कॉलेज में, डेवलपमेंट हुआ, प्रोग्रेस हुआ, दीन और दुनिया, आज का जमाना ऐसा है, दीन भी करना चाहिए, दुनिया भी करना चाहिए। इतने हाफिज कुरान और इमाम यहां से निकले हैं। आज कौम को क्या चाहिए? दीन भी चाहिए, दुनिया भी चाहिए। आप माहौल देख रहे हैं, जैसा माहौल हो चुका है, मुल्क का जो माहौल हो चुका है, आज जो मुफ्ती साहब रास्ता दिखा के जाके हैं, हम लोग उस पर अमल करना चाहिए। आज भी उलेमा माशाल्लाह से SIR प्रोसेस जो हो रहा है, वो पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं SIR प्रोसेस अच्छा हो। और मुझे पूरा यकीन है मुफ्ती साहब इधर होते SIR का प्रोसेस भी उतना ही समझा के, क्योंकि मैं ये मेंशन कर रहा हूं थोड़ा हटके, SIR प्रोसेस इतना इंपॉर्टेंट प्रोसेस है जो हमारे कौम के लिए और हमारे आइन के लिए बहुत ही आगे जाके उसका नतीजा जो रकम से हम SIR प्रोसेस करता है उस पर निर्भर होता है। सो मैं आप सब लोगों का ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, इतना ही कहूँगा, मुफ्ती साहब के दिखाए हुए रास्ते पे हम लोग चलें और अल्लाह उन्हें जन्नत में बहुत बहुत बड़ा औहदा अता फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया करके मैं मुबारकबाद देता हूँ जनाब मौलाना वसीम अहमद सादिक इरशादी साहब को, जो आपने ये किताब लिखी है। बहरहाल जनाब मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अशरफ अली साहब रहमतुल्लाह अलैह के मेरे बहुत करीबी ताल्लुकात थे। कई बार इस मदरसे में सबीलुल इरशाद से मेरा बड़ा देराना ताल्लुकात रहे। मैं समझता हूँ कि मैं उबैदुल्लाह शरीफ, हम सब जो है बेंगलोर के गलियों में खेल कूद कर बड़े हुए हैं। बेंगलोर में जो हालात पहले हुआ करते थे, जो विद्युतीय काम हुआ करते थे, ये मैं समझता हूँ कि बेंगलोर शहर में ये सबीलुल इरशाद कायम होने के बाद आहिस्ता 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 ये सब बेंगलोर शहर में ख़त्म हुआ और एक नया माहौल, एक दीनी माहौल बेंगलोर में अगर शुरू हुआ तो वो हज़रत मरहूम मौलाना सऊद साहब और उनके फर्जंद जनाब मुफ्ती मोहम्मद अशरफ अली साहब की कोशिशों से, काविशों से हुआ है। बेंगलोर शहर में इतना बड़ा मदरसा बनाना सारे रियासत कर्नाटका में ही नहीं बल्कि सारे हिंदुस्तान में ये मशहूर हुआ है। पहले हम छोटे थे तो देखते थे कि रमज़ान का तरावे पढ़ाने के लिए भी यूपी, बिहार, दिल्ली से उलमाए कराम आया करते थे। आज यहाँ से मौलाना फारिग हुए उलमाए कराम जो रिशादी के नाम से सारे हिंदुस्तान के कोने कोने में पहुँचे हैं। ये बड़े फ़ख्र की बात है। ये इनकी कोशिशें, काविशें, मेहनतें जनाब मुफ्ती मोहम्मद अशरफ अली साहब के थे, जो तमाम से ताल्लुकात रखते थे। मुझे याद है कि खुदूस साहब कब्रिस्तान में 300 से ज़्यादा झोंपड़ियाँ बस गए थे, वहाँ से हटाना बड़ा मुश्किल काम था। तो अल्लाह का एहसान था कि मैं बड़ी कोशिशों से, काविशों से, जब मैं होम मिनिस्टर था तो मैं वज़ीर आला को लेकर गया था, फिर उसके बाद वहाँ का MLA था तो धर्म सिंह
वज़ीर आला उनको भी लेके गया था, हर एहसन शाह ने भी उसमें मदद की थी। तो 300 झोपड़ियों को उसी मोहल्ले में जब शिफ्ट किया गया, जब जिस दिन वो झोपड़ियाँ खाली हो रही थी तो मुझे याद है कि मुफ्ती साहब फौरन आ गए थे, इतनी खुशी का इजहार किया था। आज भी मुझे वो याद है, मुझे जो दुआओं से उन्होंने नवाजा था। बहरहाल बहस पे कई हमारे दूसरे मेहमानान खुसूसी हैं। मैं आप तमाम को मुबारकबाद देते हुए कि जलसा मुफ्ती, कुछ लोग मुझे पता है इस बात का कि मुफ्ती अशरफ अली साहब एक ही सब्जेक्ट पे इतने एक्सपर्ट हो गए थे, जो हमारे इमाम बुखारी का सब्जेक्ट जो है वो कई साल तक, मेरे ख्याल से 30-40 साल तक, 50 साल तक एक ही सब्जेक्ट पे इतना एक्सपर्टीज हो गए थे वो। शायद ही हिंदुस्तान में कोई मौलाना, कोई आलिम इस सब्जेक्ट पे इतना एक्सपर्ट हो सके, जितनी मेरी जानकारी है। बहरहाल मैं बड़े अदब के साथ, फिर एक बार मैं कहता हूँ, बड़े अदब के साथ बहस पे बैठे हुए तमाम उलमा इकराम से मैं अपील करता हूँ कि इस मदरसे में बच्चों को, जो आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जो पढ़ा रहे हैं, मदरसा इस कौम की पहचान है, मदरसा इस कौम की पहचान है, मदरसे होने चाहिए। मगर ये मदरसे में एक साइंटिफिक टेम्पर लाइए, बच्चों को साइंस भी सिखाइए, बच्चों को कन्नड़ा भी सिखाइए और बच्चों को साइंस भी सिखाइए। एक सब्जेक्ट आज दुनिया कहाँ है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की सोचो, एक सब्जेक्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में रखिए। ये बच्चों को मालूम होना चाहिए कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, ये बच्चों को मालूम होना चाहिए कि कर्नाटका का वजीर आला कौन है, ये बच्चों को मालूम होना चाहिए कि एक डिप्टी कमिश्नर का क्या काम है, एक तहसीलदार का क्या काम होना। तो एडमिनिस्ट्रेशन जो है, कर्नाटका हो या किसी रियासत में, एडमिनिस्ट्रेशन कैसा चलता है। देखिए, आज हकीमुल मिल्लत हज़रत अमीर शरीयत मोहम्मद मुफ्ती अशरफ अली साहब रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब, उनकी सवान हयात, आज इसका इजरा हुआ है। ये बहुत अहम है। हजरत की शख्सियत एक अजीम शख्सियत थी। हजरत हकीमुल मिल्लत जो है इस मुल्क के एक अनमोल रतन थे। आप जो है एक बहुत बड़े आलिम दीन थे। आपके मसरूफियात यहाँ जो है तकरीबन 50 साल आपने इस दारुल उलूम सबील इरशाद में आपने जो है दर्स हदीस यानी बुखारी शरीफ पढ़ाया है। ये मुल्क में बहुत कम उलमा हैं जिन्होंने मुसलसल 50 साल जो है बुखारी शरीफ का दर्स दिया है। आप भी उसमें शामिल है। हजरत जो है, हजरत का एडमिनिस्ट्रेशन मदरसे को चलाने का जो है वो एक अनोखा था। कोई भी आपको जो है 100 रुपये भी देता है या 1 लाख रुपए भी चंदा देता है तो फौरन जो है उसको रसीद देते और उसको 3 जगह उसकी एंट्री करवाते। तो हजरत जो है आज दारुल उलूम सबील इरशाद एक बुलंदी पर है। सारी दुनिया में, न सिर्फ मुल्क में बल्कि सारी दुनिया में जो है उसकी एक पहचान है। तो उसमें जो है मौलाना अबू सऊद साहब रहमतुल्लाह अलैह और मुफ्ती अशरफ अली साहब रहमतुल्लाह अलैह का अहम रोल है। ये मदरसा और हजरत अमीर शरीयत की हकीमुल मिल्लत की जो शख्सियत थी उसने हर एक को मुतासर किया। आप प्राइम मिनिस्टर से मिलते या किसी चीफ मिनिस्टर से मिलते, जब वो गुफ्तगू करते तो वो उनके मुतासर हो जाते थे। ये एक मरतबा जो है रहमान खान साहब जो वजीर थे वो, तो एक मीटिंग तमाम उलमा की दिल्ली में बुलाई जिसमें मनमोहन सिंह उस वक्त के वजीर आजम ने शिरकत की। हजरत ने जब गुफ्तगू की तो मनमोहन सिंह इतना मुतासिर हुए, बहुत मुतासिर हुए उससे। और उसी तरीके से मैं अभी एक मौका कह रहा था कि हमारे रियासत के वजीर आला एस.एम. कृष्णा साहब वो बहुत ज़्यादा हजरत की इज्जत किया करते थे। वो हमेशा जो है दोडोर बड़े साहब बोलकर उनको जो है मुखातिब करते थे। कई मरतबा जो वो यहाँ अभी आए थे वो, तो एक मरतबा जो है
کورگ میں ایک واقعہ ہوا، ایک کمیونل رائٹس ہو گئے، تو اس وقت جو ہے ایک وفد جا کر وہاں پہ حضرت امیر شریعت کی صدارت میں ایک وفد گیا، اور آنے کے بعد جو ہے ایس ایم کرشنا صاحب جو وزیر اعلیٰ تھے ان سے ملاقات کی، اور وزیر اعلیٰ سے کہا کہ وہاں جو ہے کافی نقصان ہوا ہے مسلمانوں کا، تو انہوں نے کہا ہاں مجھے معلوم ہے، میرے پاس جو ہے آفیشیل رپورٹ آئی ہے۔ تو حضرت نے کہا کہ آپ کے جو افسران جو رپورٹ دے رہے ہیں، جو نقصانات اس میں بتایا ہے وہ بہت کم نقصانات ہیں، جبکہ نقصانات بہت زیادہ ہیں۔ تو ایس ایم کرشنا صاحب نے فوراً کہا کہ کیا آپ کے پاس اس کی تفصیلات ہیں؟ تو حضرت نے وہ فہرست ان کو دی، اور ایس ایم کرشنا صاحب نے جو فہرست اور جو مطالبہ جو ڈیمیجز اس میں لکھا تھا، ایس ایم کرشنا صاحب نے وہ پورے کے پورا منظور کیا، سب کو وہ یہ ملا۔ اور اسی طریقے سے یہاں جشن زرین کا ایک موقع ہوا، حضرت کی خواہش تھی مفتی اشرف علی صاحب کی کہ اس وقت کے وائس پریزیڈنٹ آف انڈیا حامد انصاری صاحب کو اس جلسے میں بلایا جائے، تو رحمان خان صاحب نے پوری کوشش کی، اور وہ جو ہے یہاں مدرسے میں جشن زرین کے موقع پر حامد انصاری صاحب آئے تھے، اور ان کا اے ڈی سی اس وقت جو ہے جب حضرت بیان کر رہے تھے تو اے ڈی سی نے مجھ سے کہا کہ شاید وائس پریزیڈنٹ تقریر کیے بغیر یہاں سے جا سکتے ہیں، اس لیے کہ مفتی صاحب کی تقریر بہت لمبی ہو رہی ہے۔ تو میں اس وقت گھبرا گیا، اور آہستہ سے جو ہے میں وائس پریزیڈنٹ حامد انصاری صاحب سے کہا کہ آپ کے اے ڈی سی یہ کہہ رہے ہیں 5 منٹ جو ہے آپ یہ، انہوں نے کہا آپ فکر مت کیجیے، جلسہ جب تک ختم نہیں ہوگا میں نہیں جاؤں گا۔ تو پورا جلسہ ختم ہونے تک جو ہے حامد انصاری صاحب رہے، اور جانے کے بعد انہوں نے ایک خط لکھا مفتی اشرف علی صاحب کو کہ میں نے، وہ بہت کم مدرسوں کے جلسے میں جایا کرتے تھے، انہوں نے کہا کہ اتنا منظم طریقے سے اجلاس میں نے آج تک نہیں دیکھا کسی مدرسے کا۔ حضرت کے مختلف کمالات میں بطور امیر شریعت ایک کمال یہ بھی تھا کہ کوئی بھی مسئلہ آتا تو نمٹانے میں، سیاسی سماجی مسائل کے نمٹانے میں اہم رول نبھاتا۔ آج ایک رکنی امیر شریعت کا ایک بڑا مسئلہ درپیش ہے، کیا دیکھیے ایک مجھے یاد ہے کہ کوئی بھی مسئلہ ہو، ملی مسئلہ ہو یا معاشی مسئلہ ہو یا کہیں بھی فساد ہو، حضرت سب کو ٹیلی فون کرتے، مجھے بھی فون کرتے، رحمان خان صاحب کو، سب کو طلب کر لیتے تھے اور سب سے مشورہ کرتے۔ آج اس بات کی کمی ہو رہی ہے، جب ایس آئی آر کا یہ معاملہ ہوا ہے، اگر حضرت امیر شریعت اس وقت ہوتے تو تمام سیاستدانوں کو، تمام علماء کو بلا کر یہاں سے جو ہے ایک ڈائریکشن جاتا کہ اس ایس آئی آر کا کیسے ہم مقابلہ کریں، کیا کریں۔ وہ کمی آج ہمیں محسوس ہو رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج دارالعلوم سبیل الرشاد میں اشرف التذکار کا اجرا عمل میں آیا ہے۔ مولانا وسیم محمد سالک رشادی نے اس کو ترتیب دیا ہے، اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے سوانح عمری پر انہوں نے ایک کتاب تحریر فرمائی ہے جو بڑے مبارکباد کے قابل ہیں، اور ہمارے نہایت کرم فرما جناب مہروز صاحب اس پوری کتاب کو چھپوانے میں اپنے صرف خاص کو لگایا ہے۔ اللہ ان کے مال میں خوب برکت عطا فرمائے اور ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ چونکہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کو دستار بندی کے موقع پر حضرت مولانا ریاض الرحمن صاحب رشادی رحمۃ اللہ علیہ اور شہر کے مختلف اداروں نے مل کر حکیم الملت کا خطاب دیا، اور ماشاءاللہ حضرت مفتی اعظم بھی رہے، اور ماشاءاللہ 50 سال تک بخاری شریف کا درس دیا، اور ساتھ ساتھ آپ دارالعلوم سبیل الرشاد کے محتمم بھی رہے، اور پوری ریاست کے امیر شریعت ثانی آپ رہے۔ اور سب سے بڑھ کر حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے تمام سیاسی جماعتوں میں اتحاد، اور تمام جتنے بھی مسالک کے لوگ ہیں ان کے درمیان میں اتحاد، اور اسی طرح حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے امت کو جوڑنے کے سلسلے میں بڑے فکر مند رہتے تھے، اور علماء میں بھی، عوام میں بھی آپ کافی مقبول تھے، اور اللہ نے آپ کو زبان بھی ایسی دیا تھا کہ اردو جب بولتے تو لگتا تھا کہ آپ لکھنؤ سے تشریف لائے ہیں، اور آپ بھی منظوم کلام لکھے ہیں، وہ گویا کہ آپ شاعر تھے۔ اشرف آپ نے اپنا لقب رکھا، اور ماشاءاللہ آپ نے بہت سارے 100 سے زیادہ آپ نے نعتوں کو، نظموں کو، حمدوں کو
آپ نے تحریر فرمایا، اور ساتھ ساتھ بہت سارے مضامین بھی حضرت نے لکھا، اور میں بھی اوج شرف کے نام سے حضرت پر پی ایچ ڈی کیا ہوں۔ اور جب میں حضرت سے ذکر کیا کہ حضرت آپ کی شخصیت پر میں پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہوں، تو حضرت نے فرمایا میری شخصیت ایسی نہیں ہے کہ مجھ پر پی ایچ ڈی کیا جائے، لیکن حضرت چھپے رستم تھے اور زبردست صلاحیت کے مالک تھے، اور ماشاءاللہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ زبردست اپنے جگہ میں مقام بنایا تھا، اور عوام میں بھی، علماء میں بھی، اور سیاسی قائدین میں بھی آپ خاص سے مقبول تھے۔ اللہ آپ کے خدمات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے، اور ہم سب مل کر حضرت نے جو باتیں پیش کی ہیں تو اس پر عمل پیرا ہو۔ اور عزیز دوستو، ہم اپنے بڑوں کی قدر کریں۔ بڑے حضرت رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، پورے اساتذہ اور بڑے حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا جو خانوادہ ہے، یہ اللہ کا منتخب خاندان ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے شمال کے لیے حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کو، اور اسی طرح حضرت مولانا شیخ الحدیث زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو منتخب کیا ہے، اسی طرح جنوب کے لیے اللہ تعالیٰ نے خاندان ابو سعود کو منتخب کیا ہے۔ ہم اس خاندان کی قدر کریں، ان سے محبت کریں، ان کے دست و بازو بننے کی کوشش کریں، اور ان کے نقش قدم پر چلیں۔ یہ خاندان معمولی خاندان نہیں ہے، اس خاندان کا ہر بچہ دنیا کی محبت سے خالی پیدا ہوتا ہے۔ لطف اللہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ بار بار یہ کہتے تھے، بڑے حضرت ہمیں کیا دیے معلوم نہیں ہے، لیکن ایک چیز دے کر گئے ہیں کہ ہمارے دل میں دنیا کی محبت نہیں ہے۔ جو جتنا دیکھیں، غور سے دیکھیں، آپ بھی قسم کھا سکتے ہیں کہ واقعتاً اس خاندان میں دنیا کی محبت نہیں ہے، عہدوں کی محبت نہیں ہے، مال کی محبت نہیں ہے، لالچ نہیں ہے کسی قسم کا۔ یہ وہ سارے اوصاف امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو چیز محنت کرتے کرتے، تزکیہ کرتے کرتے آخر میں جو چیز نکلتی ہے وہ حب جاہ ہے۔ آخر میں جو گندگی نفس سے نکالی جاتی ہے اللہ کے فضل سے تزکیے کے بعد، وہ بیماری حب جاہ ہے۔ اس خاندان کا کیا کہنا جس خاندان کے بچے اس بیماری سے پاک پیدا ہوتے ہیں۔ تو ہمیں موجودہ محتمم حضرت قبلہ دامت برکاتہم کا بہت زیادہ احترام کرنا چاہیے اور ان کی قدر کرنی چاہیے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ محتمم صاحب کی عمر میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ انہیں خوب صحت عطا فرمائے۔ جیسے بڑے حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے اللہ نے ایک انقلابی مجددانہ کام لیا ہے، جیسے حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے اللہ نے کام لیا، ہماری دعا ہے ہم وہی سوچ بھی رہے ہیں، وہی ہم خواب بھی دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح حضرت محتمم صاحب دامت برکاتہم سے اللہ مجددانہ کام لے، اللہ آپ کی عمر میں برکت دے، آپ کی صحت میں برکت دے، اللہ ہم تمام کو آپ کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے۔ اس خوشی کے موقع پر میں بہت معذرت چاہتا ہوں کہ یہ ٹوٹی پھوٹی باتیں گستاخانہ طور پر اساتذہ کے سامنے کر رہا ہوں، امید کہ ہمیشہ کی طرح مجھے معاف فرمائیں گے۔ بس ان ٹوٹی پھوٹی باتوں کے بعد میں بہت زیادہ سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے محض اپنے لطف و کرم سے، اپنے فضل سے یہ موقع ہم تمام کو عطا فرمایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام پیش کرتا ہوں، اور تمام اصحاب کمال، اہل بیت اطہار، صحابہ کرام اور بزرگان دین سلف صالحین کے ارواح کے پر رحمتیں بھیجتا ہوں، اللہ سب کی مغفرت فرمائے۔ آخر میں کتاب کے تعلق سے ایک بات یاد آ رہی ہے، وہ میں کہتا ہوں کہ جب میں کتاب لکھنا شروع کیا تو عجب میرے ذہن پر باتیں آتی چلی گئی۔ حضرت نے سوم میں جو باتیں کہی، حضرت نے بیانات میں جو باتیں کہی، سب میں نے لکھتا چلا گیا۔ ایک بیان میں حضرت کا نقل کر رہا تھا، وہ جو حضرت قاضی صاحب کے استقبال کے لیے حضرت نے جو تقریر کی ہے، وہ تقریر میں لکھ رہا تھا، اس میں ایک لفظ تھا جو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، وہ کہ حضرت کیا کہہ رہے ہیں۔ بار بار سنتا، بار بار سوچتا کہ یہ کیا لفظ ہے،
آخر میں نے ارادہ کیا کہ اتنا حصہ چھوڑ دیں گے، یہ 2 لفظ نکال دیں گے، آگے چلیں گے۔ جیسے ہی میں سوچ کر اس کو نکالنے گیا تو اس وقت میرے کانوں میں یہ آواز آئی کہ عذوبت لسانی ہے۔ یوں محسوس ہوا کہ حضرت مفتی صاحب مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ یہ لفظ عذوبت لسانی ہے، یعنی زبان کی مٹھاس۔ تو اس طرح سے مفتی صاحب کا فیض الحمدللہ ابھی بھی جاری ہے سارے رشادیوں پر۔ اللہ تعالیٰ آپ کے فیض سے ہم تمام کو مستفید فرمائے۔ اس پر میں اساتذہ کا شکر گزار ہوں، ارکان شورا کا شکر گزار ہوں، اور آئے ہوئے تمام مہمان کرام کا جو دور دراز علاقوں سے سفر کر کر بہت سے علماء کرام یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں، سب کا فرداً شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور پھر بالخصوص حضرت محتمم صاحب قبلہ دامت برکاتہم کا کہ شروع سے حضرت نے جو تعاون کیا اس پر میں حضرت کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اسی طرح میرے رفقائے کرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، رفیق محترم مفتی فاروق فوزان صاحب رشادی دامت برکاتہم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جیسے ہی لکھنا شروع کیا مفتی صاحب نے، فاروق صاحب نے مجھے فون کیا اور کہا کہ آپ اچھا لکھیے، بہت اچھا لکھ رہے ہیں، انشاءاللہ کتاب کو شائع کرنا اور اس کا جلسہ کرنا یہ میری ذمہ داری ہے۔ تو آج سے 6 سال پہلے فاروق فوزان صاحب نے مجھ سے جو بات کہی تھی، آج انہوں نے اپنی بات سچ کر دکھائی، الحمدللہ۔ اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ان کے خاص دوست یس مہروز خان صاحب، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اسی طرح اس کتاب کے تعلق سے جتنے احباب نے میرا تعاون کیا کسی بھی طرح سے، سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، شکر گزار ہوں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب کو بے انتہا قبول فرمائے اور اسی طرح کی کتابیں ہمارے رشادی علماء کو مزید لکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بڑے حضرت اور مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اساتذہ ایسے ہیں کہ ان کے بارے میں جتنا بھی لکھا جائے کم ہے، تو اللہ تعالیٰ مزید لکھنے کی توفیق عطا فرمائے، مجھے بھی توفیق عطا فرمائے۔ بس ان ٹوٹی پوٹی باتوں کے بعد میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ دوبارہ اساتذہ کرام سے، میرے شیخ محترم دامت برکاتہم سے، حضرت محتمم صاحب سے معافی کی درخواست کرتے ہوئے وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ صادق بے خبر نبود ذر راہ رسم و منزل ہا، سالک الگ ہیں ہمارے مولانا، کہاں ہے سالک سے؟ ادھر آ، اس کی رونمائی ہوگی آپ کو کوشش پر ہے کہ سامنے بیٹھنا چاہیے، یہاں بیٹھنا چاہیے۔ الا یہ ساقی ادر کا اسن و ناول ہا، ہم یہ کہہ رہے ہیں، فارسی کا مشہور شعر ہے کہ پیر مغاں اگر آپ سے بولے کہ آپ کا جو سجادہ ہے نا اسے شراب سے تر پتر کیجئے، تو آپ کو کرنا ہوگا، اس لیے کہ جن اسرار و رموز سے وہ واقف ہیں آپ واقف نہیں ہیں۔ تو ایسے سالک ہیں ہمارے یہ کہ وہ حضرت کے ایسے اسرار و رموز و معارف کو اس میں جمع کیے ہیں کہ سالک بے خبر نبود ذر راہ رسم و منزل حضرت مولانا حکیم الملت اشرف سعودی۔ برہا میں شکر گزار ہوں، میں کچھ طویل کہنا نہیں چاہ رہا ہوں، اللہ آپ کو جزاک خیر و عطا فرمائے۔ حضرت بھی اس سلسلے میں ماشاءاللہ مسلسل حوصلہ افزائی کرتے رہے، اور یہ جو ایزی ڈیلیوری اور بیسٹ ڈیلیوری ہوا ہے یہ، تو اس ڈیلیوری میں اس ڈاکٹر صاحب کا بھی بہت بڑا ہاتھ رہا ہے۔ سارے ڈاکٹر ایزی ڈیلیوری کے لیے راستہ نہیں دکھاتے، بلکہ یہ دیکھتے ہیں کہ اگر سرجری ہو جائے 2 لاکھ 2.5 لاکھ تک پہنچے گا، ایزی ڈیلیوری 40-50 میں ہو جائے گا۔ تو حضرت کی بھی بڑی محنت رہی، جذبہ رہا اور رہبری رہی، اس لیے ہم سب ان حضرات کے ممنون ہیں اور مشکور ہیں کہ آپ نے کوشش کی اور ان کے سامنے ماشاءاللہ ایک عظیم ذخیرہ آپ نے پیش کیا۔ حضرت مولانا قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حیات میں جب حضرت مولانا انور شاہ کشمیر رحمۃ اللہ علیہ کی سوانح پر حضرت مولانا انور شاہ صاحب
रहमतुल्लाह अलैह ने किताब लिखी नक्श दवाम, तो रस्म इजरा में दारुल हदीस तहतानी में जलसा हो रहा था, कारी तैयब साहब भी थे उसमें मौजूद। तो हज़रत कारी तैयब साहब के सामने रस्म इजरा के वक्त जब वो किताब हज़रत के पास दी गई, नक्श दवाम, हज़रत मौलाना अफजल शाह साहब ने लिखा था, अफजल शाह साहब पर तकरीबन वो फ़ज़ाइल अमाल की ज़ख़ावत। तो हज़रत कारी तैयब साहब दारुल हदीस तहतानी में दारुल में खड़े होकर इस तरह उस किताब को अपने हाथ में लिया, इधर और सबके सामने उसको इस तरह सर पे रखा और फरमाया कि ये मेरे लिए बड़ी सआदत है कि मेरे उस्ताद मोहतरम के हालात और सवाने की किताब मुझे हदियतन दी गई। ये आपका रौब इस कदर था कि हम लोगों को आपके सामने कोई जरूरत नहीं होती थी। यही आप नवाजों का था कि आप इमाम के बिल्कुल पीछे खड़े होकर पूरे ध्यान से नमाज पढ़ते थे और इमाम जो है पर ठंडी फरमाते थे। अच्छी तरह के साथ नमाज पढ़ाते वो आपकी अल्लाह के वजीर मरवा बड़े बड़े क्लास में पढ़ने का हुक्म दिया, कुरान शरीफ पढ़ने का हुक्म दिया था। कुरान मजीद के आप आंसू के साथ कुरान मजीद के माना और हुक्म के साथ समझते हुए सीधे कराओगे में भी इस्तेमाल रहता था कि जहाँ बात पूरी हो गई हो वही इमाम लोगों को आज हमारे दरमियान नहीं रहे, लेकिन आपसे सीखे हुए सबक हम सबको याद है। जिससे तो ज़्यादा मौका नहीं, उसके इसी मौके से बात कर अपने मुद्दों को सब बचाओ। दुआओं में अल्लाह ताला हम सबको हरते बचाने के मुताबिक अपने बंदे की पूरा करने की कोशिश करता फरमाए। वहाँ से जावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء اللهم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين اللهم رب ارحمنا كما ربيانا صغارا اللهم اجعلني من الصالحين اللهم افتح لنا ابواب رحمتك اللهم سهل لنا ابواب رزقك اللهم انا نسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وشفاء من كل داء اللهم بارك لنا في امور ديننا ودنيانا واختم امورنا بالخير اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره توفنا مسلمين وارزقنا الصالحين اللهم حسن مرادنا ومراد المسلمين واقض حاجاتنا وحاجات المتقين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا القرآن الحكيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله
पढ़ी जाएगी, फौरन नमाज अदा की जाएगी। नमाज से फारिग होकर मेहमानान किराम से गुजारिश है कि वो दावत महज़र से, तनावुल महज़र से महफूज होकर, फारिग होकर तशरीफ ले जाएं। ಸಚಿವರನ್ನಾಗಿ ಮಾಡುವಂಥ ಕೆಲಸನ ಈ ಕ್ಷೇತ್ರದವರು ಮಾಡಬೇಕು. ನಮ್ಮ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷದ ವಿಚಾರ ನಾನು ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗೋದಿಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ಬಹುಶಃ ಇಷ್ಟೊಂದು ತಿಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅವ್ರು ನನಗೇನು ಹೇಳಿದ್ರೆ ಅದನ್ನೆಲ್ಲ ನಾನು ಮಾಡುವಂಥ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿಕೊಂಡೇ ಬಂದಿದ್ದೆ. ನಾವು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಧರ್ಮದವರು ಇರ್ಬೋದು, ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಜಾತಿಯವರು ಇರ್ಬೋದು, ಆದರೆ ಎಲ್ಲ ಕ್ರೈಸ್ತರಾದರೂ ಸಮೇತ ಕುರಾನಲ್ಲಿ ಮದರ್ ಮೇರಿಯ ಬೈಬಲಿಗಿಂತ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಮದರ್ ಮೇರಿಯ ವಿಚಾರ ಹೇಳಿದ್ರು ಕುರಾನಲ್ಲಿ ಹೇಳಿ. ಯಾವ ಧರ್ಮ ಗುರುಗಳಾಗಲಿ ಧರ್ಮಕ್ಕಾಗಲಿ ಗೌರವ ಕೊಟ್ಟರೆ ಅದರಲ್ಲಿ ಮುಸ್ಲಿಮರು ಹೆಚ್ಚಿದ್ದಾರೆ, ಹಿಂದೂಗಳಿದ್ದಾರೆ, ಕ್ರೈಸ್ತರಿದ್ದಾರೆ, ಜೈನ सियासी लोगों के लिए हजरत बेहतरीन कायद थे, बेहतरीन रहबर का हजरत रहनुमाई फरमाते थे, जिनके ज़ौक़ और शौक़ के साथ हमारे रहबर साहब ने जो अल्लाह ताला उनको देगा कि ये इदारा और इतनी तरक्की करे। यह सफाई का मामला जब भी खिदमत से फारिग हुआ, मैं बिल्कुल मामूली से खिदमत नहीं हुआ। जो बशारत और जो खुशी और जो मसरत की जो झलक हज़रत से अज़ीज़ा निगरानी मुझे याद है। हमने अपनी सालसे में तालिबीन के ज़माने के बाद तकरीबन 27-28 साल अरसा के दरमियान में भी आपको जब भी देखा तो ऐसा ही महसूस हुआ कि आपका मकाम सबसे नुमाया, सबसे मुमताज़, अलगज़। आपको इतनी सारी खूबियाँ अपने तलबा के दरमियान, आवाम के दरमियान जो हासिल, अल्हम्दुलिल्लाह, दीनदार घराना, इल्म-दोस्त घराना, आलिमाना घराना है। मैंने शुरू में आयत पढ़ी, सूरह हुजरात की इब्तिदाई आयत, तफसीर का मौका नहीं। अहम काम से फारिग होने के बाद मैं कारी इम्तियाज़ अहमद साहब जी ठीक है, उनको दावत देने से पहले मैं हमारे कदीम रहनुमा, कदीम सियासी रहनुमा साबिक़ खास करता हूँ कि वो अपने ताअफ़ुरात का इजहार फरमाएं। मुफ्ती मोहम्मद अशरफ अली साहब ये मेरे बहुत करीबी ताल्लुकात थे। कई बार इस मदरसे में सबील इरशाद से मेरा बड़ा दिलना ताल्लुकात रहे। मैं समझता हूँ कि ये भी यूपी, बिहार, दिल्ली से उलमा इकराम आया करते। आज यहाँ से दौरान फारिग हुए उलमा इकराम जनाब मुफ्ती मोहम्मद अशरफ अली साहब के थे, जो तमाम से ताल्लुकात। मुझे याद है कि खुदी साहब कब्रिस्तान में 300 से ज़ायद झोंपड़ियाँ जरा साइड से हज़रत मौलाना डॉक्टर
لطیفی دعوت برکاتہم کی شان روشن جو اس کتاب کے ناشر ہیں ان سے گزارش ہے کہ ناظرین کا جو ایک گائیڈنس جو کرناٹک کی سیاست میں ہو یا ہمارے کرناٹک کے سوشو اکنامک اس راستے پہ چلنے کے لیے میں ادھر تم ادھر ہو Wait, sir. Wait, sir. Please, sir. Please, sir. Please, sir. जब